जिधर देखो उसी की वहदानियत नजर आती। ऊपर देखो तो अल्लाह की कुदरत, नीचे देखो तो अल्लाह की कुदरत, अंधेरा देखो तो अल्लाह की कुदरत, सवेरा देखो तो अल्लाह की कुदरत, सूरज को निकलता देखो तो अल्लाह की कुदरत, डूबता देखो तो अल्लाह की कुदरत, चांद का घटना देखो तो अल्लाह की कुदरत, मुकम्मल होना देखो तो अल्लाह की कुदरत। वही दावा कर सकता है वह बिकुल्लि शैइन अलीम, जिसमें ये चार सिफात हों। हुवल अव्वल, ये तो कुरान की आयत है, मैं इसके साथ जोड़ता हूँ, लैसा क़ब्लहु शै, उससे पहले कुछ नहीं। हुवल आखिर, वो आखिर में है, लैसा बअदहु शै, उसके बाद कुछ नहीं। वल्लाहि बुलंद बाला, उससे ऊपर कुछ नहीं, लैसा फ़ौक़हु शै। हुवल बातिन, वो छुपा हुआ, लैसा दूनहु शै, उससे कोई शायद छुपी हुई नहीं। ऐनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह लिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, ऐनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, जिधर देखो उसी की वहदानियत नजर आती। ऊपर देखो तो अल्लाह की कुदरत, नीचे देखो तो अल्लाह की कुदरत, अंधेरा देखो तो अल्लाह की कुदरत, सवेरा देखो तो अल्लाह की कुदरत, सूरज को निकलता देखो तो अल्लाह की कुदरत, डूबता देखो तो अल्लाह की कुदरत, चांद का घटना देखो तो अल्लाह की कुदरत, मुकम्मल होना देखो तो अल्लाह की कुदरत। الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره। अला, अला जो है ना सायरन है, अरबी का सायरन का। ये आप लोगों ने तो कोई जंग देखी नहीं, हमने 65 की जंग देखी है। मैं लाहौर पढ़ता था तो रात को पूरा शहर सायरन गूंजते थे कि इंडिया के जहाज़ आ रहे हैं, ब्लैक आउट होता था। तो अला अरबी का सायरन है, अला अल्लाह की गल है, लहुल खल्क़ वल अम्र, खालिक भी अल्लाह है और हाकिम भी अल्लाह है। फतबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम। वही दावा कर सकता है वह बिकुल्लि शैइन अलीम, जिसमें ये चार सिफात हों। हुवल अव्वल, ये तो कुरान की आयत है, मैं इसके साथ जोड़ता हूँ, लैसा क़ब्लहु शै, उससे पहले कुछ नहीं। हुवल आखिर, वो आखिर में है, लैसा बअदहु शै, उसके बाद कुछ नहीं। वल्लाहि बुलंद बाला, उससे ऊपर कुछ नहीं, लैसा फ़ौक़हु शै। हुवल बातिन, वो छुपा हुआ, लैसा दूनहु शै, उससे कोई शायद छुपी हुई नहीं। क्या है? ला यख़फ़ा अलल्लाहि मिन शै, फिर मिन आ गया शय को छोटा करने के लिए, क्योंकि ये भी तो शय है, मैं भी शय हूँ, शय को बिल्कुल हकीर बनाने के लिए। ला यख़फ़ा अलल्लाहि मिन शै ला यअज़ुबु अन रब्बिका मिस्क़ाल ज़र्रा फ़यरा। मिसाल देखो क्या दे रहा है, फ़यरा दबीबन नमलति सौदा अला सख़रति सम्मा फ़िल लैलति ज़ल्मा, रात का स्याह अंधेरा हो और पहाड़ भी काला स्याह हो, बलूचिस्तान वाला, और उसका पत्थर भी काला हो और उस पर एक काली चींटी जा रही हो, एक तो नहीं है ना, खरब जा रही है। तो मेरा रब ये नहीं कह रहा कि चींटी देख रहा हूँ, कह रहा दबीबन नमलत सौदा, वो उस काली चींटी के काली टांगों से जो एक हकीर सी लकीर पत्थर पे बन रही है, तेरा रब अर्शों से वो भी देख रहा। हल तालम लहू समिया, क्या चैलेंज है, हल तालम लहू समिया, कोई जानते हो मेरे जैसा कोई है? हल तालम लहू समिया, कोई जानते हो मेरे जैसा कोई है? अम्मन खलक़स समावाति वल अर्द, ये किसने बनाया ज़मीन आसमां? व अंज़ल लकुम मिनस समाइ मा, ये पानी किसने उतारा? फ़अंबतना बिही हदाइक़ ज़ात बहजा, ये खूबसूरत बागात किसने बनाए? मा कान लकुम अन तुंबितू शजरहा, एक दरख्त तो पैदा करके दिखाओ, एक दरख्त। चूँकि हम बचपन से देखते हैं कि लकड़ी, आम की लकड़ी, उस पर फल आ गया, तो हमें हैरत नहीं उठती। ये कितनी हैरत की बात है, एक खुश्क लकड़ी है, उसकी ऊपर छाल कड़वी है, उसकी जड़ें ज़मीन में हैं, ज़मीन का कोई जायका नहीं है, जब हम उसमें खाद डालते हैं तो वो कड़वी होती है,
جب گوبر ڈالتے ہیں تو ویسے ناپاک ہوتا ہے، تو آم کی شکل اور مٹھاس کہاں سے آتی؟ میں تو ذمہ دار ہوں، کوئی سی بوریاں چاہ چاہ کے بچ پہنے ہیں کھنڈ دیاں کہ چل بھائی آم میٹھا ہو جائے، اور ایک ہی آم کا پودا ہے، ایک پہ چونسا نکل رہا ہے، ایک پہ رٹول نکل رہا ہے، ایک پہ مالدہ نکل رہا ہے، ایک پہ دوسری نکل رہا ہے، ایک پہ کھٹا نکل رہا ہے، ایک پہ میٹھا نکل رہا ہے، ایک پہ اتنا بڑا آم نکل رہا ہے، اس کے رنگ، ان میں ذائقے کون بھرتا ہے؟ اَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، اللہ کہتا ہے کوئی تیرے رب کے سوا؟ اَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، ہے کوئی تیرے رب کے سوا؟ اَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، ہے کوئی تیرے رب کے سوا؟ نہیں یا اللہ، تو ہی تو ہی اول، تو ہی آخر، تو ہی ظاہر، تو ہی باطن، تو ہی رحمان، تو رحیم، تو ملک، تو قدوس، السلام، المومن، المہیمن، العزیز، الجبار، المتکبر، الخالق، الباری، المصور، الغفار، القہار، الوہاب، الرزاق، الفتاح، العلیم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السمیع، البصیر، الحکم، العدل، اللطیف، الخبیر، الحلیم، العظیم، الغفور، الشکور، العلی الکبیر، الحفیظ، المقیت، الجلیل، الکریم، الرقیب، المجیب، الواسع، الشہید، الحق، الوکیل، القوی، المتین، الولی، الحمید، المحصی، المبدی، المعید، المحیی، الممیت، الاول، الآخر، الظاہر، الباطن، الوالی، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالک الملک، ذو الجلال والاکرام، المقسط، الجامع، الغنی، المغنی، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشید، الصبور، جل جلالہ۔ یہ فقہی مباحث سے نہیں دل میں آتا، قرآن ایک محبت بھرا کلام ہے، اللہ سے مانگو اللہ تمہیں اس کی سمجھ دے، مجھے بھی سمجھ دے۔ جس سطح پر اللہ بولا ہے سبحان کمال کر دیا ہے۔ میں نے چند آپ کو مثالیں دی کہ رب اور پورے آسمانی کلاموں کا سردار ہے قرآن، اور قرآن کی سردار ہے سورہ بقرہ، اور سورہ بقرہ کی سردار ہے آیت الکرسی۔ اس میں 17 دفعہ اللہ کا نام آتا ہے ضمائر کے ساتھ، اور صرف اللہ ہے۔ اللہ کیسا ہے؟ لا الہ الا ہو، لا تلوار ہے، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا۔ شمی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الارا، یقین مثل خلیلاتش نشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی، سنے تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے ہے بدتر بے یقینی۔ سب سے بڑی جہالت ہے ہم نے اللہ کو فقہی طور پہ پہچانا ہے، قلبی طور پہ نہیں پہچانا۔ لیتک تحلو والایام مریرۃ ولیتک ترضى والانام غضاب ولیت الذی بینی وبینک عامر وبینی وبین العالمین خراب ولیت شرابی من ودادک صافیہ وشربی من ماء المعین سراق فإذا صح منك الود فلكل حین وكل الذی فوق التراب التراب۔ ابھی تو تمہیں اللہ کہنا بھی نہیں ہے، خدا کہتے جس لفظ کی جمع ہو جائے وہ کبھی اللہ کے مناسب ہے؟ میں یہ نہیں کہتا ہوں ناجائز ہے، علماء استعمال کرتی۔ خداؤں کی پوجا اللہ کی جمع کر کے دکھاؤ، مولانا صاحب بتاؤ اللہ کی جمع ہے؟ کوئی نئی صرف لکھو، نئی نحو لکھو۔ خدا تو انسان کا بنایا ہوا لفظ ہے، ایک ایرانی کا بنایا ہوا لفظ ہے، ایک فارسی کا، چاہے وہ افغانستان سے، ایران سے، ازبکستان سے ہو، جہاں جہاں فارسی بولی جاتی، خدا جسے کسی نے نہ بنایا۔ لیکن جب تم اللہ کہتے ہو، ابھی میں نے جو 99 نام گنائے ان سارے ناموں اللہ کے ذات میں شامل ہے۔ جب تم کہتے ہو یا اللہ تو تم اللہ کو اس کے 99 ناموں کے ساتھ پکار، اللہ کی عادت ڈالو۔ اللہ، یہ مجھے سبق کس نے دیا؟ 1985 میں کراچی میں میں تھا، اور وہاں ایک مقیم تھے مکی مسجد، تو میرا بیان تھا، بیان کے بعد بوڑھے وہ آئے میرے پاس،
अस्सलाम वालेकुम बेटा, मेरा नाम है बरकत बिन महमूद। 1985 की बता रहा हूँ। बेटा मेरा नाम है बरकत बिन महमूद, आपसे आपको नसीहत करता हूँ, खुदा ना कहा करो, अल्लाह कहा करो। वो ऐसी लगी मेरे दिल पर, क्योंकि थोड़ा सा अरबी का ज़ौक़ अल्लाह ने मुझे दिया है। वो क्या कह गई है, ना उन्होंने बुखारी पढ़ी है, ना उन्होंने कुरान पढ़ा है। एक मुकीम थे, तबलीगी मुकीम, बेटा अल्लाह कहा था। उसके बाद से कभी खता से खुदा निकल जाए तो ठीक है, वरना अल्लाह, सारे कहो अल्लाह, फिर कहो, फिर कहो अल्लाह की कसम, अर्श तक नूर फैल गया। यहाँ पता नहीं कितने अरबों खरबों फरिश्ते हैं, तो तुम सब को दुआएं भी दे रहे हैं, तुम पे खुश भी हो रहे हैं।